अस्सलाम वालेकुम। 50 रुपये के स्टाम्प के ऊपर शफात साहब ने ज़मानत दी थी बड़े भाई नवाज साहब की कि ये बीमार हैं, इनका इलाज पाकिस्तान में नहीं हो सकता, लिहाजा मैं ज़मानत देता हूँ कि मेरा भाई इलाज करवाने के बाद वापस आ जाएगा। 50 रुपये के स्टाम्प के ऊपर, ठीक है। आज 4 साल हो गए हैं, उसका भाई मौजूदा वज़ीर आज़म भी है। पाकिस्तान के किसी कानून ने, किसी अदालत ने उनसे नहीं पूछा कि यार आपने ये ज़मानत दी थी, आपका भाई क्यों नहीं आ रहा। हमारे जैसे आम से बंदे जो किसी भाई की ज़मानत दे दें, किसी को किश्तों पर साइकिल की ज़मानत दे दें, किसी की पंखे की ज़मानत दे दें, 1 महीने के बाद जब 2-3 दिन टाइम ऊपर हो जाता है किश्त देने के लिए, कोई लेट हो जाता है किसी वजह से, तो हमारे दरवाजे पे यकीन करो कि 2-3 गुंडे लेके आ जाता है वो बंदा, भाई आपने ज़मानत दी हुई है क्या यार। इनको पाकिस्तान में पूछने वाला कोई नहीं है, कोई कानून नहीं है पाकिस्तान में जो इनको पूछे। हाँ भाई बताओ, एक कहती थी कि मेरी पाकिस्तान में लंदन में क्या, तो मेरी पाकिस्तान में भी कोई जायदाद नहीं है, प्रॉपर्टी नहीं है। उसका भाई जो हुसैन नवाज साहब है, वो एक टीवी इंटरव्यू में किसी को बता रहा था कि अल्हम्दुलिल्लाह ये सारा कुछ मेरा ही है, और इसकी कुछ चीज़ों की जो ओनर है वो मेरी ममशीरा हैं, मरीम नवाज साहब, ठीक है। तो जिन फ्लैटों में रह रहे हैं इंग्लैंड में, उनकी वो मनी ट्रेल या जिस ज़राए से हासिल की हैं कानूनी तौर पे, कुछ भी नहीं आज तक पाकिस्तान की अदालतों को दे सके, ठीक है। जुबैर चौधरी साहब, कभी आपने कोई एक भी वीलॉग किया इन चीज़ों के ऊपर? एक मुझे बता दें, एक वीलॉग भी आपने इन चीज़ों के ऊपर नहीं किया, और आप कहते हैं कि मैं जनमन साफ़ी हूँ। ना मैं किसी पार्टी की बात करता हूँ, ना मैं उसकी। पिछले तकरीबन 12-13 महीने से मैं देख रहा हूँ कि आपने एक भी, ठीक है इमरान खान आपको पसंद नहीं है, ठीक है कि नहीं, खुदा को जान देनी है, कोई बंदा कम से कम कुछ सच बता दे। हाँ मैं एक चीज़ बोलता हूँ, आपने एक बैलेंस रखने के लिए 1 महीने में एक आधा कॉलम आप एक आधा भी लोग आप बैलेंस के लिए कर देते हैं मीठी मीठी ज़ुबान में, ताकि, लेकिन अब भाई नेट का दौर है, सोशल मीडिया का दौर है, ये चीज़ें अब जो है ना हर बंदा समझ गया हुआ है। तो मेरा आपको मशवरा है कि यार ये बातें ना किया करें। आपको हम भी किसी वक्त था कि आपको फॉलो करते थे, और उस ज़माने से जब आप जंग में थे, आपको कॉलम छपता था 0 पॉइंट, उससे भी पहले कि जब आप जद्दोजहद का ज़माना था आपका, तो आप बाग जनाह में भी सोया करते थे, ये खुद आपने ज़बानी बताया हुआ है। हम उस वक्त से आपको जानते हैं और आपको फॉलो करते थे, और यकीन जाने पिछले जो 12-13 महीने में जब से ये इमरान खान की हुकूमत गई है, अपना अदम एतमाद वाले मामले में ये जो फिल्म चली है, ड्रामे चले हैं, तब से मैं देख रहा हूँ एक आप और एक मंसूर भाई हैं हमारे, ठीक है। कभी भी नहीं मैंने देखा उनको कि यार ये उनसे पूछते कि यार पिछले 30-40 साल से आपकी हुकूमत है, पीपल पार्टी की है, नून लीग की है, ठीक है। ये पिछले 3.5 साल जो है वो इमरान खान ने हुकूमत की है, तो आप ऐसे करते हैं। आप तो मेरे कप्तान कहते थकते नहीं। आपके हर कॉलम, आपके हर कॉलम बोला, हर व्लॉग में मेरे कप्तान से हर बात शुरू होती है और कप्तान भी ख़त्म कर देते हैं आप, ठीक है। ये जो ज़्यादतियाँ हो रही हैं, छोटे छोटे बच्चों को उठाया जा रहा है, आपको भी पता है कि ये सब एक चाल थी, एक जाल था, ठीक है। पिछले तकरीबन कोई 8-10 महीने से ये जाल बिछा रहे थे, नए नए प्लान के बना रहे थे इमरान खान को रास्ते से उतारने की, ठीक है। तो बस ये जो आखिरी जाल फेंका उसमें वो कामयाब हो गए। इसमें सारी गलती खान साहब की नहीं है, ठीक है। उसके बाद फिर आपको देखो कैसे कैसे बच्चों को, औरतों को उठा लिया रात को। जो बंदा अपना वफादारी तब्दील नहीं करता, ठीक है, उसके ऊपर समझ लो कि वो गद्दार है, पाकिस्तान है, वो हमले में मुलव्वस है, और कमांडर वाले में, और जितनी भी हर बंदे को अफसोस है इस चीज़ का कि यार नहीं होना चाहिए था ये चीज़ें, लेकिन चलो हुई हैं। तो इसमें कम से कम सारा कसूर इमरान खान का नहीं है। आप लोग पूरा सच नहीं बताते, ठीक है। जो आपने एक माहौल बनाया, एक जाल बिछाया, ठीक है, वो हम तो एक आम से बंदे हैं, यकीन जाने के अंडर मैट्रिक लोग हैं, इतना कुछ भी नहीं है, लेकिन फिर भी हम एक जो ग्राउंड में जो कुछ हो रहा है ना,
ایک ایک چیز کی ہمیں سمجھ آ رہی ہے، یہ کیا ڈرامے چل رہے ہیں، کیا فلمیں، نئی نئی سٹوری، نئے نئے کردار، ٹھیک ہے، وہی پرانے اسکرپٹ، اپنا کردار نئے، ڈائریکٹر وہی ہیں، پروڈیوسر بھی پرانے ہیں، ٹھیک ہے، تو نئی نئی فلمیں جو کتنی فلمیں آپ نے پچھلے 10-15 مہینے میں بنائی ہیں، سب فلاپ ہوئی ہیں۔ آخری فلم جو آپ نے جال بنائی ہے نا، جال، آخری جو آپ نے پکچر بنائی ہے جال، اس میں آپ کامیاب ہو گئے ہیں۔ اس کی آڑ لے کے آپ نے پاکستان سے نہ کسی کا گھر محفوظ تھا، رات کو پچھلے پیر آپ ریڈ مارتے ہیں، ریڈ کیا مارتے ہیں آپ، دعویٰ بولتے ہیں ان کے گھر والوں پہ۔ اگر وہ بیچارہ کوئی بندہ گھر میں موجود نہ ہو جو کوئی طریقے انصاف کا کوئی ممبر ہوتا ہے، آپ ان کے بچوں کو، آپ خواتین کو اٹھا لیتے ہیں یار، بڑے افسوس کی بات ہے۔ یقین جانے میں پاکستان میں کہتے ہیں جی جمہوریت ہے، جمہوریت ہے، امریت بھی نہیں ہے پاکستان میں، یقین جانے یہ گنڈا راج ہے، گنڈا راج، سمجھتے ہیں گنڈا راج۔ یہ ساری باتیں جاوید صاحب آپ کو کل کے بھی لوگ میں نہیں بتائیں گے، وہی کچھ بتائیں گے جیدہ بھائی جان صاحب، جو ان کے آقا نے اس کو لکھ کے دینا کہ بیٹا آپ نے یہ پڑھنا بس، پھر بولتے ہیں ضمیر میرا فلاں ٹھیک، یار یہ سب باتیں بکواس ہیں سب، خدا کی قسم آپ لوگوں کے چہرے بچھانے گئے ہیں۔ یہ 10-15 مہینے کے اندر آپ لوگوں کے چہرے جو آپ کی اصل تھی نا وہ بچھان آ گئی ہے۔ تو آپ خدا کے لیے یہ عوام کو بیچاروں کو بیوقوف بنانا بند کریں۔ آپ کا ایک بھی ویلاگ نہیں ہے اس کے اوپر کہ یار کتنی مہنگائی ہے، غریب آدمی کیسے اپنا گزارا کرتا ہے، جو پچھلے 12-13 مہینے میں ہوئی ہے، جتنی بھی مہنگائی ہوئی ہے ان کی وجہ سے۔ کبھی آپ نے ویلاگ کیا اس کے اوپر کہ یار ایک چیز چینی 50 روپے کی تھی 125 روپے کیسے چلی گئی، ٹھیک ہے، آٹا 150 سے کے پاس آس پاس کیسے پہنچ گیا، ڈالر کہاں کا کہاں پہنچ گیا، ٹھیک ہے، ان چیزوں پہ کبھی جاوید صاحب آپ نے کیا ہے ویلاگ کیا آپ نے؟ میری نظر میں تو کم سے کم نہیں ہیں یہ چیزیں۔ ہاں ایک چیز ہے آپ کا جو بزنس، وہ سمیع ابراہیم صاحب نے بولا، جو اس نے بول رہے تھے کہ یار میں عمران ریاض کے لیے بھی کوشش کی ہے یا وعدہ اٹھائی ہے، بالکل نہیں، آپ نے سمیع ابراہیم صاحب نے بالکل ٹھیک بولا کہ آپ نے کوئی وعدہ نہیں اٹھائی۔ تو میرا آپ کو مشورہ ہے جاوید بھائی کہ آپ ایسا کریں، پنڈی میں پیر بھائی میں کچھ جگہ لیں، دکان لیں، وہاں پہ یہ مردانہ کمزوری کی دوائیں وغیرہ بیچیں، ٹھیک ہے، فالج کی دوائیں بیچیں، مردانہ کمزوری کی، کمزور لوگوں کو موٹا کرنے والی دوائیں بیچیں، سانڈے کا تیل بیچیں، ٹھیک ہے نا، یہ بھی آپ کا کاروبار ہی ہے، ٹھیک ہے کہ نہیں۔ یہ جو بھی لوگ آپ کرتے ہیں سیاسی اپنا مسئلے مسائلوں کے اوپر، یقین جانے میں تھک گیا ہوں، تو میرے پاس کوئی ایسا کوئی پلیٹ فارم تھا نہیں کہ یار میں آپ کو جواب دے سکوں یا آپ سے پوچھ سکوں کہ یار یہ کیوں کرتے ہیں آپ۔ تو پھر میں نے ایک چھوٹی سی میں نے کوشش کی کہ چھوٹی سی ویڈیو بناتے ہیں، اگر کسی نے دیکھ لی یا آپ تک پہنچ گئی، ٹھیک ہے، لیکن لگتا مجھے مشکل ہی ہے، مجھے کوئی چیز کا شوق نہیں کہ مجھے لائک ملے میرے کتنے بھی، مجھے صرف ان سوالوں کے جواب چاہیے، اور انشاءاللہ یہ میں ابھی سٹارٹ کیا اور میں یہ آپ کو پوچھتا رہوں گا ہر آدمی سے۔ بہت شکریہ، السلام علیکم۔